समंदर की हवा जब कभी कराची की गलियों में दाखिल होती है तो अपने साथ कई लम्हों की नमकीन यादें भी लेकर आती है। ये बज़ाहिर शोर शराबे से अटा हंगामा खेज शहर है, मगर इसी परशोर माहौल में हजारों खामोश कहानियां सांस लेती हैं। सदर की बोसीदा इमारतें, ब्रेंस रोड के रंगारंग खानों की महक, क्लिफ्टन के साहिलों से टकराती लहरें और लियारी के तंगो तारीक रास्ते, सब अपनी अपनी जबान में कई दास्तानें सुनाते हैं। इसी शहर के एक आम से मोहल्ले की पुरानी इमारत के तीसरे फ्लोर पर रहने वाला लड़का शायान मिर्जा हर सुबह फजर के बाद बैल्कोनी में खड़ा होकर सामने सड़क से गुजरती बसों को देखता रहता था। उसकी जिंदगी भी इन्हीं बसों जैसी थी, कभी चलने लगती और रुक जाती तो ऐसे लगता जैसे वक्त भी थम सा गया हो। उसका ताल्लुक एक मुतवस्सित घराने से था। वालिद रेलवे में क्लर्क थे और माँ घुड़दारी में मगन। उस घर में जो चीज सबसे अहम थी वो किताबों की खुशबू थी। सलीके से रखी हुई कुछ किताबें, बिखरे हुए पुराने रिसाले, अखबार और दीवार पर लगी एक टूटी हुई घड़ी। बज़ाहिर यही उसकी दुनिया थी। ये भी ऐसी ही एक आम सी सुबह थी जब उसकी जिंदगी में पहली बार वो खुशबू दाखिल हुई जो उसके नसीब का रुख मोड़ने वाली थी। जामिया के शोबा तारीख में नए दाखिलों का आगाज था। तलबा का हुजूम, शोर, कहकहे और आने वाले दिनों के ख्वाब हर तरफ बिखरे हुए थे। शायान अपनी फाइल सीने से लगाए राहदारी में खड़ा था कि अचानक उसके हाथ से कागजात फिसलकर फर्श पर गिर गए। वो उन्हें उठाने के लिए झुका ही था कि एक नरम सी आवाज उसकी समात से टकराई। आपके पेपर्स गिर गए हैं। उसने चूक कर सर उठाया। सामने एक लड़की खड़ी थी, हल्के नीले रंग का सादा सा दुपट्टा, आंखों में यासियत अंगेज संजीदगी और चेहरे पर ऐसी मासूमियत जैसे अभी अभी किसी इबादतगाह से होकर आई हो। ये लें, उसने मुस्कुराकर फाइल थमाई। शुक्रिया, शायान ने हिकलाते हुए कहा। वो जाने लगी तो न जाने क्यों उसने उसका नाम पूछ लिया। वो धीरे से मुड़ी और अपना नाम बताया। मेरा नाम कवीरी दास है। शायान एक लम्हे को ठटका। लहजे, अंदाज और नाम ने सब कुछ वाजे कर दिया था। वो हिंदू थी। आमतौर पर इस उम्र के नौजवानों के दिल में किसी भी लड़की की जरा सी तवज्जो पर एक मीठा सा एहसास सरसराता है। शायान ने उस एहसास को बाहोशो हवास लुगाम दी कि मजहब का फर्क तो बड़ा नाजुक मामला है। फिर भी उसे लगा जैसे इस लम्हे मजहब, रिवायात और सकाफती फर्क सब कहीं पीछे रह गए। सिर्फ वो चेहरा उसकी आंखों के सामने थम सा गया। साथ ही उसने जो खुशबू लगाई हुई थी वो अब तक उसकी सांसों को महका रही थी। कावेरी डिफेंस के इलाके में रहती थी। उसका घर काफी कुशादा मगर खामोश सा था, जहां दीवारों पर कदीम देवी देवताओं की तस्वीरें आवेजा थीं। उसके वालिद प्रकाश दास एक सख्तगीर ताजिर थे। उनकी दुनिया अपने धर्म और अपनी बिरादरी तक महदूद थी। थोड़ा बहुत मजहबी तो सभी घराने होते हैं, मगर शायान के मामले में कुदरत ज्यादा सख्ती से पेश आई। फिर भी पता नहीं कैसे दोनों की दोस्ती आहिस्ता आहिस्ता परवान चढ़ने लगी। पहले नोटिस का लेन देन, फिर असाइनमेंट्स और लंबी बातें। उम्र के इन बेखबर दिनों में दोनों ने अपने अपने रास्ते में हायल दीवारों को नजरअंदाज करते हुए एक दूसरे से मिलना शुरू कर दे या था। एक शाम क्लिफ्टन के साहिल पर बैठे कावेरी ने पूछा, शायान, तुम्हें समंदर की आवाज कैसी लगती है? समंदर की आवाज? उसने सोचते हुए कहा। ऐसे जैसे कहीं दूर से बहुत सारे देव और जिन्नात दुनिया को खबरदार कर रहे हों। तुम भी बहुत अजीब और उलझी हुई बातें करते हो। तुम किसी जन्म में शायर रहे होगे। उन्हीं बेचारों की आत्माएं भटकती फिरती हैं। ये कहकर वो देर तक हंसती रही और वो उसे देखता रहा। वो क्या बताता कि ऐसी बातें वो उसकी यही मलाकुती हंसी सुनने के लिए किया करता है। शहर के हालात आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगे थे। फिरकावारियत की खबरें, जुलूस, नारे और दीवारों पर लिखे जुमले, सब कुछ दिलों के दरमियान दीवारें खड़ी कर रहा था।
कराची जो कभी रोशनियों का शहर कहलाता था, अब अंधेरों से जूझ रहा था। एक दिन यूनिवर्सिटी के बाहर एक छोटा सा हंगामा हुआ। मजहब के नाम पर नारे लगे। उस दिन शायान ने पहली बार कवीरी की आंखों में खौफ देखा। ये सब क्या हो रहा है शायान? उसने कांपती आवाज में पूछा। इंडिया में मुसलमानों पर कोई उफ्ताद टूटती है तो उसके का रद्द अमल यहाँ होता है। मगर तुम मत घबराओ, तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा। शायान ने उसे तसल्ली दी। कुछ भी हो जाए, हमारी दोस्ती नहीं बदलेगी। कावेरी ने उसकी तरफ देखा। उसकी नजर में अब ये महज दोस्ती नहीं रही थी, कुछ और भी था जिसे दोनों कोई नाम देने से डर रहे थे। घर वापस आकर शायान ने पहली बार महसूस किया कि मोहब्बत सिर्फ दिल का मामला नहीं होती, ये मुआशरती कदरों की पाबंद भी होती है। जो उन पाबंदियों की परवाह नहीं करते, वो अपने समाज के बागी कहलाते हैं। और बगावत, इससे ज्यादा वो सोच नहीं सका। माँ ने एक दिन अचानक पूछ लिया, आजकल तुम बात बात में किसी हिंदू लड़की का नाम बहुत लेते हो? शायान चूक गया, फिर जल्दी से बोला, कोई नहीं अम्मी, क्लास फेलो है बस। माँ समझदार थीं, उन्होंने बात को तूल नहीं दिया और उसकी बात पर इत्मीनान जाहिर करते हुए किचन में चली गईं। लेकिन शायान को पहली बार एहसास हुआ कि कावेरी उसके लिए क्या बन चुकी है। दूसरी तरफ कावेरी के घर भी सरगोशियां होने लगी थीं। मुझे पता चला है तुम किसी मुसलमान लड़के के साथ घूमने लगी हो, उसके वालिद ने सख्त लहजे में पूछा। वो खामोश रही तो बाप ने हुक्म सुनाया, तुम्हें हमेशा याद रखना है कि ये मुसलमानों का मुल्क है। वो हमें इज्जत देते हैं, अपने बराबर बिठाते हैं, मगर हमसे रिश्तेदारियां नहीं करते। और वो क्या, हम खुद नहीं चाहते कि हमारे बच्चों की शादियां पराये धर्मों में हों। कावेरी भी इतना तो समझ ही गई कि शायान से दोस्ती तो रखी जा सकती है, मगर रिश्ता बनाने की कड़ी सजा झेलना होगी। एक शाम बारिश के बाद जब सड़कें भीगी हुई थीं, शायान ने पहली बार उससे कहा, तुमने कभी अपने और मेरे रिश्ते के बारे में सोचा है? सोचना क्या है, हम क्लास फेलो और अच्छे दोस्त हैं, बस। वो जैसे तिलमिला गया। ए लड़की, मैं साफ कहता हूं, मोहब्बत करता हूं तुमसे, क्या समझी? उसकी आवाज में वही धौंस थी जो मर्दों का वतीरा होता है। मोहब्बत आसान नहीं होती शायान, खास तौर पर हम जैसे लोगों के लिए। थोड़े से तवक्कुफ के बाद उसने कहा, तो क्या तुम मेरी मोहब्बत से इनकार भी कर सकती हो? उसकी बेचैनी दीदनी थी। नहीं, मैं तुम्हारी मोहब्बत से कभी इनकार नहीं कर सकती। मगर शायान, हमारा इख्तियार सिर्फ मोहब्बत करने तक ही है। उसके आगे हमारे खानदान और हमारे धर्म हमें इजाजत नहीं देते। इसलिए वो समझ गया कि वो क्या कहना चाहती है। इस हकीकत से तो वो खुद भी खौफजदा था, पर मोहब्बत, उसे तो आदत है कांटों में खुलने की। एक शाम जब शायान और कावेरी यूनिवर्सिटी से वापस आ रहे थे, तो बस स्टॉप पर कुछ लड़कों ने कावेरी को अजीब नजरों से देखा। उनकी सरगोशियां और उनकी हंसी, सब कुछ कावेरी को निशाना बनाने के लिए था। बस में बैठकर उसने धीरे से कहा, शायान, मुझे डर लग रहा है। मैं हूं ना, डरने की क्या बात है, मत परेशान हो। शायान ने अपने अल्फाज में इस इस्तकामत की कमी महसूस की जो ऐसे हालात में वक्त की सबसे बड़ी जरूरत थी। उसके जहन के किसी न किसी गोशे में ये बात कुलबला रही थी कि अगर किसी दिन कावेरी पर किसी भी नौयत का हमला हुआ, तो वो इतने सारे बिखरे हुए लोगों से उसकी हिफाजत कैसे कर सकेगा। कावेरी ने उसकी तरफ देखा। उस एक जुमले में उसे जैसे एक पनाहगाह मिल गई हो। वो जानती थी कि जब तक शायान है, उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। अगले चंद हफ्तों में उन्होंने एक दूसरे को अपने अपने खानदानों के बारे में बताना शुरू किया। कावेरी अपने मंदिर, अपनी पूजा और अपने त्योहारों की कहानियां सुनाती और शायान खामोशी से सब सुनता रहता। इसी तरह वो भी उसे रमजान की रौनकें, ईद की खुशियां और अपने घर की सादगी के किस्से सुनाता। दोनों की दुनिया अलग अलग थी, मगर एहसास एक जैसे थे। दोनों अपने अपने दिलों में एक दूसरे के खानदानों के लिए वुसअत पैदा करने की पहले से ज्यादा कोशिश करने लगे थे। एक दिन लाइब्रेरी में बैठे हुए कावेरी ने अचानक पूछा,
शायान, अगर कभी तुम्हारे घर वालों को हमारे बारे में पता चल गया तो? क्या मतलब? उसने चौंकते हुए कहा। तुम जानते हो मैं क्या कहना चाह रही हूं। शायान ने किताब बंद कर दी। सच कहूं तो मैंने अभी तक इतना आगे सोचा ही नहीं। मैं बस इतना जानता हूं कि तुम मेरे लिए बहुत अहम हो। कावेरी मुस्कुराई, मगर उसकी मुस्कुराहट में हल्की सी उदासी घुली हुई थी। शायान की माँ बेटे में होने वाली तब्दीलों को बगौर मुलाहजा कर रही थी, लेकिन सब कुछ समझने के बावजूद कुछ कहती नहीं थी। अलबत्ता एक रात खाने की मेज पर उसके वालिद ने पूछ लिया, आजकल पढ़ाई कैसी चल रही है? ठीक चल रही है अब्बू, उसने तसल्ली बख्श जवाब देने की कोशिश की। मुझे तो ऐसा नहीं लगता। मैं देख रहा हूं, तुम्हारा फोन का इस्तेमाल पहले से ज्यादा बढ़ गया है। अक्सर कॉल पर लंबी लंबी बातें होती हैं। शायान घबरा गया। उसका मतलब है अम्मी ने जरूर अब्बू से ऐसा वैसा कुछ कहा। वो क्लास फेलो हैं, कुछ तो असाइनमेंट्स के सिलसिले में है। माँ ने मानी खेज नजरों से उसकी तरफ देखा, मगर कुछ कहा नहीं। अब्बू ने भी ज्यादा बास पर्स की जरूरत नहीं समझी, लेकिन उनके तासुरात से लगता था जैसे वो उसके जवाब से मुतमईन नहीं हुए। दूसरी तरफ कवेरी के लिए भी घर की फिजा मुसलसल अजनबी होती जा रही थी। रात खाने के बाद कवेरी के पत्ता ने उसे अपने कमरे में बुलाया और कहा, हमें खबर है कि तुम आजकल किसी मुसलमान के लड़के के साथ ज्यादा दिखाई देती हो। समझाया था कि अपनी हद में रहना है। कवेरी सहम गई। कौन सा लड़का पापा? मुझ से झूठ मत बोलो, मुझे सब पता चल चुका है। वो खामोश रही, पर काश तिसकी आवाज पहले से ज्यादा सख्त हो गई। याद रखो, हम हिंदू हैं, हमारी अपनी रिवायात, अपनी इज्जत है। किसी मुस्लिम लड़के से तुम्हारा रिश्ता करने के बारे में हम सोच भी नहीं सकते। कावेरी की आंखों में आंसू आ गए। पापा, वो सिर्फ मेरे दोस्त है। शुरू ऐसी ही होती है, पहले दोस्ती, फिर प्राइम में अच्छी तरह जानता हूं कि ऐसे रिश्तों का अंजाम क्या होता है। बेहतर है कि तुम अभी अपने पांव रोक लो, नहीं तो क्या पा? या उसने हिम्मत करके पूछ लिया। हमारे पास दो रास्ते हैं। पहला ये कि तुम्हें यूनिवर्सिटी से उठा लें, और दूसरा वो, रुके फिर बोले, तुम्हारा ब्याह अपनी बिरादरी के किसी लड़के से कर दें। वो कमरे से निकल आई, मगर दिल जैसे धड़कना भूल गया। अगले दिन यूनिवर्सिटी में उसने शायान को सारी बात बताई। वो खामोशी से सुनता रहा। पहली बार उसे एहसास हुआ कि उनकी कहानी इतनी सादा नहीं जितनी वो समझ रहे थे। अब क्या होगा? कावेरी ने डरते हुए पूछा। अभी कुछ कहना मुश्किल है, वक्त पड़ने पर सोचेंगे और फैसला करेंगे। शायान ने उसे ढल मिल सा इत्मीनान दिलाया, जिससे कवेरी के दिल को जरा सा भी करार नहीं आया। किसी सियासी नौयत के वाक़े ने अचानक ऐसे आग पकड़ी कि शहर के हालात आना आना फाना खराब हो गए। तमाम तालीमी इदारों को नामालूम मुद्दत के लिए बंद कर दिया गया। अब मुलाकातें कम होते, अलबत्ता फ़ोन पर लंबी गुफ्तगू पहले से ज़्यादा होने लगी। फिर हालात कुछ पर सुकून हुए तो दोनों मुख्तलिफ बहानों से, कभी सदर की किसी पुरानी बुक शॉप पर, कभी फ्रीजर बॉल के बाग में, कभी सीव्यू के किनारे मुलाकातें करने लगे। एक शाम बारिश हो रही थी। दोनों फ्रियर हॉल के बरामदे में खड़े थे। बारिश की बूंदें दरख्तों से गिर रही थीं। कवेरी ने आमा ने आहिस्ता से कहा, शायान, तुमने कभी सोचा है हमारा अंजाम क्या होगा? नहीं सोचा, और सोचना भी नहीं चाहता। मगर हकीकत से कब तक भागोगे? शायान ने उसकी तरफ देखा। जो भी हो, कोई इस हकीकत को नहीं बदल सकता कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं। कवेरी की आंखें भीग गईं। तो क्या हमारी मोहब्बत बस एक कसक बन के रह जाएगी? जोसार, ये जिंदगी हमारे दिलों में कांटे की तरह छुती रहेगी। इसी लम्हे दूर कहीं बिजली चमकी। उसकी गर्ज चमक में शायान को उसकी बात ठीक से सुनाई नहीं दी। तुमने कभी सोचा है कि हमें क्या करना चाहिए? जो तुम कहोगी मैं वो करने को तैयार हूं।
بولو، کیا کروں میں؟ ہمیں اپنے گھر والوں کو بتا دینا چاہیے، ایک نہ ایک دن تو انہیں پتا چلنا نہ دن ہی ہے۔ کاویری ٹھیک کہہ رہی تھی۔ دونوں نے فیصلہ کیا کہ مناسب موقع دیکھ کر اپنے اپنے گھر والوں کو اس رشتے کے بارے میں پوری سچائی سے بتا دیں گے۔ ایک دن کاویری نے فون کیا تو اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ شایان، پاپا نے میرے یونیورسٹی جانا بند کر دیا ہے۔ کیا؟ مگر کیوں؟ شایان کی آواز بلند ہوئی جسے اس کی امی نے محسوس کر لیا اور اس کی باتوں پر کان لگا دیے۔ نہیں، ہمارے بارے میں شک ہو گیا ہے، انہوں نے کہا ہے۔ اب میں گھر سے اکیلی باہر نہیں جا سکتی۔ کسی نے شاید ہمیں باہر کہیں ملتے ہوئے دیکھ لیا اور پاپا کو بتا دیا۔ کاویری نے اپنی بات پوری کی۔ شایان کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ تو اب ہم کیا کریں گے؟ ایک دوسرے کے بغیر اسی وقت اس کی امی اس کے کمرے کے دروازے پر آ کر کھڑی ہو گئیں۔ اس نے بات وہیں روک کر ان سے پوچھا، آپ کو کوئی کام ہے امی؟ بات ختم کر لو، تو میرے پاس آنا، کچھ بات کرنی ہے۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئیں۔ دوسری طرف سہمی ہوئی کاویری کہہ رہی تھی، مجھے نہیں معلوم، مجھے ڈر لگ رہا ہے، یہ لوگ مجھے تم سے دور کر دیں گے۔ فون بند ہوں تو شایان دیر تک خالی نظروں سے دیوار کو دیکھتا رہا۔ اسے یہی بھی یاد نہیں رہا کہ امی نے اسے بلایا تھا۔ امی نے اسے پریشان دیکھا تو اپنی بات ملتوی کر دی۔ وہ پوچھنا چاہتی تھیں کہ فون پر کون تھا اور اس نے ایسا کیا کہا کہ تمہارے اوسان جاتے رہے ہیں۔ اس رات وہ بہت دیر تک جاگتا رہا۔ کھڑکی کے باہر سڑکوں پر دوڑتی گاڑیاں اور دل کے اندر اٹھتا ہوا شور ایک ساتھ چل رہے تھے۔ وہ جان گیا تھا کہ آنے والے دن آسان نہیں ہوں گے۔ کاویری اس کے لیے اب صرف ایک لڑکی نہیں رہی تھی، اس کی زندگی کی سب سے بڑی سچائی بن چکی تھی۔ ایسی سچائی جس کے بغیر اس کی زندگی بے معنی تھی، اور اسے پانا، اسے حاصل کرنا کس قدر مشکل تھی۔ اس کا اندازہ اسے پہلے بھی تھا۔ انسان خوش امیدی کے سہارے ایسے راستوں پر قدم اٹھاتا رہتا ہے جو اس کی منزل کی طرف نہیں جاتے۔ اسے پتا ہوتا ہے کہ راہ میں پہاڑ جیسی مصیبتیں کھڑی ملیں گی، پھر بھی وہ دل کا کہا مانتا چلا جاتا ہے۔ محبت اسی کا نام ہے کہ سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے بھی دل اسی مرکز کا طواف کرتا ہے جہاں سے زندہ واپس لوٹنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی۔ تو کیا اسے بھی جان ہتھیلی پر رکھ کر اس وادی پر خار سے گزرنا ہوگا؟ یہ سوال اس کے حلق میں کسی کانٹے کی طرح اٹکا ہوا تھا، جس کا جواب اس کے پاس تھا، مگر اس جواب کے آخری کونے پر بدنامی اور موت کا رکز جاری تھا۔ بعض دن انسان کی زندگی میں خاموشی سے داخل ہوتے ہیں، مگر جاتے جاتے سب کچھ بدل دیتے ہیں۔ کاویری داس کے لیے بھی وہ دن کچھ ایسا ہی ثابت ہوا۔ یونیورسٹی کے دروازے اس پر بند ہو چکے تھے اور گھر کی چار دیواری اس کے لیے جیل بنا دی گئی تھی۔ وہ کھڑکی کے پاس بیٹھ کر باہر گزرتی سڑک کو دیکھتی رہتی کہ شاید شایان بھولے سے ہی صحیح کہیں نظر آ جائے۔ ادھر شایان کی حالت بھی یا اس سے مختلف نہ تھی۔ یونیورسٹی جا کر بھی وہ خود کو ادھورا محسوس کرتا۔ لائبریری کی وہ میز جہاں دونوں گھنٹوں بیٹھا کرتے تھے اب خالی خالی لگتی۔ کینٹین کی چائے اکیلے پینے کا اس کا دل نہیں چاہتا تھا۔ جامعہ کراچی کی وہ راہداریاں جن میں کبھی کہکہے گونجتے تھے اب ہولناک سایوں کی طرح اس کا پیچھا کرتیں۔ اس نے فون پر کاویری سے بات کرنے کی بہتیری کوشش کی، مگر لگتا تھا جیسے اس کا فون بند کر دیا گیا ہو۔ شایان کے دل میں عجیب عجیب وسوسے جنم لینے لگے۔ وہ سوچتا، کیا سب ختم ہو گیا؟ کیا وہ اب کاویری کو کبھی نہیں دیکھ سکے گا؟ کیا اس کی محبت شروع ہوتے ہی اپنے انجام کو پہنچ گئی؟ بالآخر ایک شام وہ بے چین ہو کر ڈیفنس کی طرف نکل گیا اور کاویری کے گھر کے قریب جا کر دور سے بنگلے کو دیکھتا رہا۔ گیٹ بند تھا اور لان میں خاموشی پھیلی ہوئی تھی۔ اسی گھر کے کسی کمرے میں اس کی زندگی کو محبوس کر کے رکھا گیا تھا۔ کیا وہ اتنی دور آ کر بھی اپنی کاویری کو دیکھنے سے محروم رہے گا؟ دل میں ایک ہوک سی اٹھی اور اسی پل اس کی نظر بیلکونی پر پڑی۔ ہلکی سی روشنی کے پیچھے ایک سایہ سا نظر آیا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا اور اس نے بے چین ہو کر اس سائے کی طرف ہاتھ ہلایا۔ جانے اسے کیوں یقین تھا کہ وہ کاویری ہی ہے
جو اس کی آمد کی امید میں کسی الہامی کیفیت سے جان چکی ہے کہ اس کا شایان اس سے ملنے آیا ہے۔ بہت دیر تک وہ ادھر ادھر منڈلاتا رہا، حتیٰ کہ ٹانگیں شل ہونے لگیں، مگر اسے کاویری کا دیدار نصیب نہ ہو سکا اور وہ مایوس سا واپس لوٹ آیا، ایک ایسے خوشکن لمحے کی امید میں جب اچانک اس کے گھر کا دروازہ دستک سے گونج اٹھے اور سامنے کاویری کھڑی ہو۔ اسی رات دیر گئے اس کے موبائل پر ایک انجان نمبر سے میسج آیا: میں ٹھیک ہوں، فکر مت کرنا، کاویری۔ پیغام پڑھ کر اس کی آنکھوں میں نمی اتر آئی، جیسے اندھیرے میں کوئی ننھی سی شمع جل اٹھی ہو۔ اس کے بعد اسی طرح انجان نمبروں سے رابطہ بحال ہونے لگا، کبھی کسی سہیلی کے فون سے تو کبھی کسی اور نمبر سے۔ باتیں مختصر ہوتیں، مگر ان میں صدیوں کی پیاس اور اندیشوں کے ہولے مسلسل دونوں کے دل و دماغ کو جھنجھوڑتے رہتے۔ ایک ہی سوال دونوں کی دھڑکنوں میں سما چکا: ہاں کہ اب کیا ہوگا؟ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کاویری نے بتایا کہ اس کے والد اس کی شادی اپنی برادری میں طے کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ یہ سن کر شایان پر جیسے بجلی گر پڑی۔ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی شایان۔ اس کی آواز میں ٹوٹتے خوابوں جیسی کسک تھی۔ اور میں تمہیں کسی اور کا ہوتے نہیں دیکھ سکتا۔ ایک دن شایان نے ہمت کر کے اپنے قریبی دوست احمر کو ساری بات بتا دی۔ وہ دیر تک خاموش رہا، پھر بولا: دیکھ یار، یہ راستہ آسان نہیں، تم دونوں کے خاندان کبھی راضی نہیں ہوں گے۔ تو کیا کروں میں؟ اسے چھوڑ دوں؟ احمر جانتا تھا کہ اس سوال کا جو جواب اس کے پاس ہے، اس کے لیے شایان کا دل تبھی راضی نہ ہوگا۔ گھر میں میری شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں، اس رات کاویری نے روتے ہوئے فون پر اسے بتایا۔ اب ہمیں کوئی فیصلہ کرنا ہوگا، اس نے گمبھیرتا سے کہا۔ کیسا فیصلہ؟ کاویری کی ڈری ہوئی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ ہم بھاگ چلتے ہیں کہیں دور، جہاں ہمیں کوئی تلاش نہ کر سکے۔ کس مشکل سے اس نے ایک ایسی بات کہی جس کے وہ خود بے حد خلاف تھا۔ یہ خیال کئی بار اس کے دل و دماغ میں سر اٹھاتا رہا تھا، مگر وہ ہر بار اسے کچل کر کسی زیادہ باعزت اور بہتر راستے کی کھوج میں رہا، مگر اسے کوئی حل نظر نہیں آیا۔ اسے معلوم تھا کہ اس کے گھر والے بھی ایک غیر مذہب لڑکی سے رشتہ کرنے پر کبھی نہیں مانیں گے، وگرنہ وہ کم سے کم ایک بار قاعدے سے رشتہ مانگ کر ضرور دیکھتا۔ ایک رات کھانے کے بعد جب گھر کا ماحول نسبتاً پرسکون تھا، اس نے ہمت کر کے کہا: ابو، امی، مجھے آپ دونوں سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ ماں نے چوک کر اس کی طرف دیکھا۔ خیر تو ہے بیٹا؟ شایان کا سارا جسم پسینے سے بھیگنے لگا۔ میں کسی کو پسند کرتا ہوں۔ کمرے میں ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی۔ والد نے اینک درست کرتے ہوئے پوچھا: کون ہے وہ لڑکی؟ وہ میری کلاس فیلو ہے۔ نام کیا ہے؟ کہاں رہتی ہے؟ کون لوگ ہیں؟ ٹھیک سے پوری بات بتاؤ۔ ابو نے اسے اس مقام پر لا کھڑا کیا جہاں سچ بولے بغیر چارہ نہ تھا۔ لڑکی کا نام کاویری داس ہے۔ نام سنتے ہی ماں کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ یہ کیسا نام ہے؟ انہوں نے دھیمے مگر سخت لہجے میں پوچھا۔ شایان نے نظریں جھکا لی۔ وہ غیر مذہب سے تعلق رکھتی ہے امی۔ جملہ مکمل ہوتے ہی جیسے کمرے کی فضا میں کوئی دھماکہ ہوا۔ اس کے والد ایک دم کرسی سے کھڑے ہو گئے۔ دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ ایک غیر مذہب لڑکی ہمارے گھر کی بہو بنے گی؟ تم نے سوچ بھی کیسے لیا؟ پڑھ لکھ کر یہ گل کھلایا ہے تم نے؟ لعنت ہے ایسی اولاد پر جو اپنے ماں باپ اور خاندان کی رسوائی کا سبب بن جائے۔ ایسی بے تکی اور بے جوڑ شادی کم از کم میرے جیتے جی تو بالکل نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے ایک ہی سانس میں اتنا کچھ کہہ دیا کہ اب مزید کچھ کہنے کی گنجائش ہی نہ رہی تھی۔ بیٹا، یہ ناممکن ہے۔ ہمارا خاندان اور ہماری برادری کبھی اس رشتے کو قبول نہیں کرے گی۔ ماں نے اسے نرمی سے سمجھانا چاہا۔ مگر میں اس سے محبت کرتا ہوں امی۔ اس کی آواز دکھ کے بوجھ سے رند گئی۔ جوانی میں محبت نامی بکواس سب کرتے ہیں، وقت گزر جانے پر ایک موزیکا خیز یاد سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں رہ جاتی۔ یہ بچپنا اپنے دماغ سے نکال دو۔ آج کے بعد اس لڑکی سے کوئی رابطہ نہیں کرو گے تم۔
समझ गए? वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मैं तुम्हें ऐसी नादानी नहीं करने दूंगा। शायान ने कुछ बोलने की कोशिश की तो अब्बू ने सख्ती से रोक दिया। बस, अब इस मौजू पर कोई बात नहीं होगी। ये मामला आज और अभी इसी कमरे में दफन हो गया है। वो समझ गया कि अब्बू इस रिश्ते के लिए कभी नहीं मानेंगे। वो रात शायान की जिंदगी की सबसे भारी रात थी। उसे अंदाजा था कि रद्द अमल सख्त होगा, मगर इतना शदीद होगा ये उसने नहीं सोचा था। दूसरी तरफ कावेरी का रिश्ता तकरीबन तय हो चुका था। एक दौलतमंद हिंदू ताजर का बेटा जिसे उसने कभी देखा तक न था। एक दिन शायान की मां ने समझाते हुए कहा, बेटा, अपनी जिद छोड़ दो। ये रिश्ता हमारे सारे खानदान को तबाह करके रख देगा। वो रुके, फिर उसके बालों में उंगलियां घुमाते हुए बोले, कोई और लड़की होती तो मैं तुम्हारे अब्बू को राजी करने की पूरी कोशिश करती, लेकिन किसी हिंदू लड़की के लिए ना तुम्हारे अब्बू मानेंगे और ना ही मुझे ये रिश्ता सही लग रहा है। ऐसे रिश्तों का अंजाम बड़ा भयानक निकलता है मेरे बच्चे, इसलिए उसे भूल जाओ। अम्मी देर तक उसे समझाती रहीं, जमाने के पीछो खम और खानदान की बातों से डराती रहीं, मगर शायान के दिल ने किसी एक बात पर भी साध नहीं किया। उसे तो कवेरी के अलावा ना कुछ दिखाई देता था, ना सुनाई देता था। दूसरी तरफ कवेरी की मां भी उसे इसी किस्म की बातें समझा रही थीं। बेटी, तुम्हारे पापा तुम्हारा भला चाहते हैं। वो लड़का हमारी बिरादरी का है, अच्छा खानदान है। तुम्हें जिद छोड़ देनी चाहिए। कवेरी के दिल में जैसे कांटे चुभने लगे। एक दिन दोनों ने आखिरी बार मिलने का फैसला किया। जगह वही थी, फ्रियर हॉल का कदीम बाग। जब कवेरी वहां पहुंची तो उसकी आंखें सूजी हुई थीं। दोनों देर तक खामोश बैठे रहे। इर्द गिर्द बच्चे खेल रहे थे, परिंदे चहचहा रहे थे, मगर उन दोनों की दुनिया में वीरानी छाई हुई थी। आखिर कवेरी ने आहिस्ता से कहा, तो क्या हम दोनों को एक दूसरे को भूल जाना चाहिए? शायान ने उसका हाथ मजबूती से थाम लिया। एक रास्ता है, अगर तुम हिम्मत कर लो तो। वो चूक गई। तुम भागने की बात कर रहे हो? इसके अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है, शायान ने हम तो जमा करके कहा। ये एक खतरनाक ख्याल था। खानदान से बगावत, समाज से टकराव और नामालूम मुस्तकबिल, सब कुछ दांव पर लगाना था। कवेरी खौफजदा हो गई। मैं अपने माँ बाप को धोखा नहीं दे सकती शायान। तो फिर कह दो कि तुमने मुझसे जो मोहब्बत की वो बस वक्त गुजारी का एक बहाना था। शायान की आवाज टूट गई। काश तुम लड़कियों की मजबूरी को समझ सकते। ये फैसला करना एक लड़की के लिए किस कदर मुश्किल है, तुम नहीं समझ सकोगे। कवेरी की आंखों से आंसुओं की झड़ी लग गई। मोहब्बत और जिम्मेदारी के दरमियान खड़ी वो लड़की कोई फैसला नहीं कर पा रही थी। तो क्या मैं समझूं कि तुम अपने अब्बा के लाए हुए रिश्ते पर मान जाओगी? वो चुप रही। कोई जवाब उसके पास नहीं था। फिर एक शाम अचानक कवेरी का फोन आया। उसने शायान को बताया कि उसकी शादी की तारीख तय कर दी गई है। ये खबर किसी धमाके से कम ना थी। वो देर तक कुछ बोल न सका, फिर सिर्फ इतना कहा, क्या तुम वाकई किसी और की हो जाओगी? दूसरी तरफ गहरी खामोशी थी। शायान को अब भी उम्मीद थी कि कवेरी अपने वालदैन के सामने सर नहीं था झुकाएगी। देर तक खामोश रहने के बाद कवेरी ने उसे एक मुख्तसर सा मैसेज किया, ठीक है, मैं तैयार हूं। अगरचे वो ये सुनने के लिए बेचैन था, फिर भी उस वक्त कवेरी का अपने हक में किया गया ये फैसला उसे वो खुशी देने में नाकाम रहा जिसकी वो तवक्को कर रहा था। अगले चंद दिन उसने ऐसी तैयारियों में गुजारे जिनका उसके अलावा किसी को कानो कान पता नहीं चला। कुछ पैसे जमा किए, एक दोस्त से मदद मांगी और एक मंसूबा बनाया, ऐसा मंसूबा जो उन दोनों की तकदीर बदल सकता था। जब उसने ये सब कवेरी को बताया तो वो लरज गई। ये बहुत खतरनाक है शायान, एक बार फिर सोच लो। मेरे घर वाले मेरा पीछा करते रहेंगे। हम जहां भी जाएंगे लोग पहली नजर में समझ जाएंगे कि हम घर से भागे हुए हैं।
خطرناک تو یہ بھی ہے کہ ہم ساری زندگی ایک دوسرے کے بغیر جئیں۔ کاش ہمیں ایک دوسرے سے محبت نہ ہوئی ہوتی۔ کاویری رو پڑی۔ میں اتنی بہادر نہیں ہوں جتنا تم سمجھتے ہو۔ محبت انسان کو بہادر بنا دیتی ہے، شایان نے اسے حوصلہ دیا۔ پتہ نہیں کیوں مجھے اتنا ڈر لگ رہا ہے، جیسے میں اپنے ڈیتھ وارنٹ پہ سائن کرنے والی ہوں۔ شایان، میں اپنے لیے اتنا نہیں ڈرتی جتنا تمہارے لیے ڈرتی ہوں۔ یہ کوئی معمولی فیصلہ نہیں ہے۔ ایک ہندو لڑکی کا ایک مسلمان لڑکے کے ساتھ گھر سے بھاگنا۔ اخباروں اور چینلوں پر جب یہ خبر پھیلے گی تو ساری دنیا ہماری دشمن بن جائے گی۔ کوئی ہمیں پناہ نہیں دے گا۔ پھر ہم کیا کریں گے؟ کہاں جائیں گے؟ ایسی باتیں مت کرو۔ تمہاری باتیں مجھے کمزور کر رہی ہیں۔ ہم دونوں نے جو فیصلہ کیا ہے، ہمیں اس پر قائم رہنا چاہیے، شایان نے عزم کے ساتھ کہا۔ کاویری کو وقتی طور پر کچھ حوصلہ ملا، لیکن کچھ ہی دیر بعد وہ پھر اندیشوں میں گھر گئی۔ انہوں نے طے کیا کہ اگلے جمعے کو وہ یہ شہر چھوڑ کر کہیں دور جا کر اپنی نئی دنیا بسائیں گے، مگر یہ کہیں ان کے حلق میں کانٹے کی طرح پھنسا ہوا تھا کہ آخر وہ جائیں گے کہاں۔ اس نے یونیورسٹی جانا چھوڑ دیا۔ وہ گھر سے یونیورسٹی کے لیے نکلتا ضرور تھا، مگر یوں ہی مختلف جگہوں پر بیٹھ کر وقت گزارتا اور پھر گھر آ جاتا۔ سوچوں نے اس کے دل و دماغ پر ہتھوڑوں کی طرح برسنا شروع کر دیا تھا۔ اس نے دوستوں سے ملنا کم کر دیا اور زیادہ وقت اپنے کمرے میں بند رہنے لگا۔ ماں اس کی حالت دیکھ کر پریشان ہو جاتی۔ بیٹا، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ کھانا بھی ڈھنگ سے نہیں کھاتے، سوتے بھی نہیں ہو۔ وہ صرف اتنا کہتا، کچھ نہیں امی، بس طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ مگر ماں کا دل جانتا تھا کہ بیٹے کو محبت کا روگ لگ گیا ہے۔ وہ چاہتے ہوئے بھی اس کے درد کی دوا نہیں کر سکتی تھی، اس لیے مسلسل دعا کرنا اور پڑھ پڑھ کر اس پر پھونکنا ہی ان کے بس میں تھا، جو وہ کثرت سے کر رہی تھیں۔ کاویری کے والدین اب بھی اس کی نگرانی کر رہے تھے۔ وہ گھر کے ہر کمرے میں کیمروں اور ملازمین کے ذریعے اس کے ہر رابطے پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ کاویری کے لیے باہر نکلنا تقریباً ناممکن ہو گیا تھا۔ وہ شایان سے بات کرنے کے لیے ترستی رہتی، مگر اسے موقع نہ مل پاتا۔ یہ سوچ اسے کھائے جا رہی تھی کہ وہ گھر سے کیسے نکلے گی، جبکہ شادی کا دن آندھی طوفان کی طرح اس کی زندگی کو اڑا کر لے جانے کے لیے بڑھا چلا آ رہا تھا۔ شایان کو یہ پریشانی لاحق تھی کہ کاویری سے کسی بھی کل میں رابطہ نہیں ہو رہا تھا، اور اس نے ٹرین کی ٹکٹیں بھی بک کرا لی تھیں۔ بہت سوچ بچار کے بعد مجبوراً اس نے کاویری کی کلاس فیلو اور دوست نیہا سے مدد مانگنے کا فیصلہ کیا۔ اس دن وہ نیہا کو ساری یونیورسٹی میں تلاش کرتا رہا، مگر وہ چھٹیوں پر تھی۔ اس نے نیہا کو فون کرنے کے لیے جیسے ہی موبائل اٹھایا، سامنے سے اس کا دوست احمر آتا دکھائی دیا۔ شایان نے جلدی سے فون کاٹ دیا اور احمر نے پوچھا، کیا بات ہے، کلاس نہیں لے رہے؟ ارے یار، جامعہ کی حالت تم بھی جانتے ہو، جب دیکھو پروفیسر اور لیکچررز چھٹی پر ہوتے ہیں۔ سرکاری یونیورسٹی ہے نا، یہی ہوگا۔ احمر ہمیشہ کی طرح زیادہ بولنے کے مرض میں مبتلا تھا۔ تو مجھے کافی پریشان لگ رہا ہے، مجھے بتا، اگر کوئی مسئلہ ہے تو۔ اس وقت شایان جس ذہنی کیفیت میں تھا، اس نے احمر کو اعتماد میں لے کر ساری بات بتا دی۔ تیرا ضرور دماغ خراب ہوا ہے شایان، آج کے دور میں ایسی لیلا مجنو والی محبت کون کرتا ہے؟ او بھائی، یہ سب وقتی جذباتیت ہے، چھوڑ یہ سب، اسے بھی سکون سے جینے دے اور خود بھی اپنے مستقبل کے بارے میں سوچ۔ تیرے ماں باپ تو جیتے جی مر جائیں گے، اور تیری بہن، اس کا کیا ہوگا؟ احمر کا بھاشن رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ کیا بکواس کر رہا ہے؟ اس سب میں میری بہن کو کیوں گھسیٹ رہا ہے؟ شایان کو غصہ آ گیا۔ بھلے بھائی بھلے، کیا بات ہے؟ بھائی ایک ہندو لڑکی کو لے کر بھاگ جائے تو کیا بہن کو کوئی کچھ نہیں کہے گا؟ جینا دو بھر ہو جائے گا اس کا۔ اور ان ہندوؤں کا سوچ، تو ان کی لڑکی لے اڑے گا تو کیا وہ تیری بہن کو آزادی سے جینے دیں گے؟ سچ کہتی ہیں میری امی۔ کیا کہتی ہیں تیری امی؟ اب یہ بھی بتا ہی دے۔ شایان نے اسے خود سے دور دھکا دیا۔ تو سچ مچ غصہ کر رہا ہے بھائی، تو دوست ہے میرا، تجھے سمجھانا میرا کام تھا، تجھے برا لگ رہا ہے تو نہیں کہتا کچھ۔ احمر نے معاملے کی سنجیدگی محسوس کر لی تھی۔ اب باتیں مت بگھار، جو پوچھا ہے وہ بتا، کیا کہتی ہیں امی تیری؟
شایان کو اب بھی اس پر تیش آ رہا تھا۔ امی کہتی ہیں کہ محبت سے زیادہ خود غرض کوئی اور رشتہ نہیں ہوتا، اسی لیے کہتے ہیں کہ محبت اندھی ہوتی ہے، اپنی غرض اور اپنا تو دکھائی دیتا ہے، مگر اس کے نتیجے میں دوسروں پر کیا گزرتی ہے اس کی پرواہ نہیں ہوتی۔ پورے پورے خاندان برباد ہو جاتے ہیں اس محبت کے چکر میں۔ تیری بکواس ختم ہو گئی ہو تو مجھے یہ بتا سکتا ہے کہ نیہا آج یونیورسٹی کیوں نہیں آئی؟ شایان نے نرمی سے پوچھا۔ اس کی طبیعت خراب ہے، لیکن اب تجھے نیہا سے کیا کام پڑ گیا؟ احمر کو بال کی کھال نکالنے کی عادت تھی۔ تو نے اس کا گھر دیکھا ہے؟ شایان کو اپنی منزل کے سوا کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، بس ایک ہی لگن لگی ہوئی تھی کہ اگر کویری کو وقت پر پتہ نہ چلا تو کیا ہوگا۔ ہاں دیکھا ہے، 2 بار جانا ہوا تھا۔ احمر کو یکایک شایان پر ترس آنے لگا۔ تو لے چلے گا مجھے اس کے گھر؟ شایان کا یہ سوال احمر کے لیے ایک امتحان تھا۔ احمر سوچ میں پڑ گیا۔ کیا ہوا؟ مدد نہیں کرنا چاہتا تو صاف کہہ دے۔ شایان کی آواز بھاری ہو گئی، وہ جیسے اندر ہی اندر کسی بڑے دکھ سے گزر رہا تھا۔ دوست کہا ہے تو پھر کیا سوچنا؟ وہ دوست ہی کیا جو دوست کے کام نہ آئے؟ بس ایک سوال کا جواب دے دے، تو کیا کرنے والا ہے؟ شایان نے منہ دوسری طرف موڑ لیا، جیسے اپنی ٹوٹتی ہمت کو یکجا کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ احمر کے پاس بائک تھی، وہ شایان کو نیہا کے گھر لے گیا۔ نیہا کی امی 2 اجنبی لڑکوں کو دیکھ کر پریشان ہوئیں، لیکن جب احمد نے بتایا کہ وہ پہلے بھی آ چکا ہے اور وہ نیہا کے کلاس فیلو ہیں تو ان کے چہرے پر اطمینان آ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں نیہا کے سامنے بیٹھے تھے۔ ساری بات سننے کے بعد نیہا کے چہرے پر خوف کے سائے منڈلانے لگے۔ اس نے فوراً کہا، بھائی میں ایسے چکروں میں نہیں پڑتی، مجھے تو پہلے ہی اپنے ابو کی طرف سے مشکل سے اجازت ملی ہے، ایسے میں تم کہہ رہے ہو کہ میں کویری کے گھر جاؤں اور اسے تمہارا پلان بتاؤں؟ مجھے معاف کر دو شایان، میں یہ کام نہیں کر سکتی، آئی ایم سوری۔ یہ سن کر شایان کو یقین ہونے لگا کہ وہ کویری کو یہ تک نہیں بتا سکے گا کہ انہیں کب اور کہاں ملنا ہے۔ کوئی بات نہیں، میں نے بس یوں ہی تم سے امید لگا لی تھی، اس نے اٹھتے ہوئے کہا۔ وہ دونوں جانے لگے تو نیہا نے انہیں روکا، جس سے شایان کی آنکھوں میں بجھتے ہوئے ارمانوں کے دیے پھر سے روشن ہو گئے۔ ایک ترکیب ہے، نیہا نے کہا۔ کیا؟ جلدی بتاؤ۔ شایان کی حالت دیدنی تھی۔ تمہارا نمبر اس کے گھر والے پہچانتے ہوں گے، اور میں خود کو اس معاملے میں براہ راست ڈالنا نہیں چاہتی۔ وہ لمحہ بھر رکی۔ اس وقت صرف احمر کا فون ہے جس سے میں کویری کو تمہارا پیغام پہنچانے کی کوشش کر سکتی ہوں۔ یہ سن کر احمر کا رنگ اڑ گیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ جو بھی شایان کا ساتھ دے گا اس کا کیا حشر ہوگا۔ اس نے مرے ہوئے انداز میں فون نیہا کے حوالے کیا اور دل ہی دل میں دعا کرنے لگا کہ کویری فون ہی نہ اٹھائے۔ ہیلو؟ دوسری طرف فون ملتے ہی نیہا نے کہا، تو شایان کی آنکھیں چمک اٹھیں، جبکہ احمر کی حالت غیر ہو گئی۔ کیا کویری سے بات ہو سکتی ہے؟ جی، میں نیہا ہوں، اس کی کلاس فیلو۔ اصل میں مس نمرا نے اسے ایک پیغام دینے کے لیے کہا تھا۔ دوسری طرف سے کہا گیا کہ جو پیغام ہے وہ انہیں دے دیں، وہ پہنچا دیں گی۔ اچھا، تو پھر رہنے دیجیے آنٹی، مجھے کویری سے ہی بات کرنی تھی۔ اتنا کہہ کر اس نے فون کاٹنا چاہا تو دوسری طرف سے اس کا رہن فون کویری کو دے دیا گیا۔ نیہا نے فوراً موبائل شایان کے حوالے کر دیا۔ شایان نے نہایت احتیاط سے کہا، میں بول رہا ہوں شایان، تم ایسا تاثر دیتی رہو جیسے نیہا سے بات کر رہی ہو۔ کویری ایک دم گھبرا گئی، پھر خود کو سنبھالتے ہوئے اوور ایکٹنگ شروع کر دی۔ ہاں، وہ اصل میں سکھر گئی ہوئی تھی رشتہ داروں کے ہاں، اسی لیے یونیورسٹی نہیں آ سکی۔ 1-2 دن میں آؤں گی۔ اس کی بات پوری ہوتے ہی شایان نے اسے پروگرام اور ٹرین کی ٹکٹوں کے بارے میں بتایا، جسے سن کر کویری کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ ماں کی موجودگی کی وجہ سے وہ یہ تک نہ کہہ سکی کہ وہ اس کڑے پہرے سے کیسے نکلے گی۔ اس نے بس اتنا کہا، ہاں ہاں ٹھیک ہے، میں پہنچ جاؤں گی۔ شایان نے اطمینان کا سانس لیا۔ خوف اور خوشی دونوں اس کے چہرے سے عیاں تھے۔ اگلے 2 دن وہ بس اپنے اور کویری کے مستقبل کے بارے میں سوچتا رہا۔
उसे सबसे ज्यादा ये बात परेशान कर रही थी कि उसके बाद उसकी बहन इकरा को उसके जुर्म की सजा भुगतना होगी। दूसरी बात जो कवीरी ने कही थी कि लोग समझ जाएंगे हम दो अलग मजहब के लोग हैं, उसके बाद होने वाले सुलूक का सोचकर उसकी रूह कांपने लगी। दूसरी तरफ कावेरी भी अंजाम के डर से मरती जा रही थी। उसे यकीन नहीं था कि वो शायान के साथ सुकून से रह सकेगी। ताहम उसने निकलने का मुसम्मम इरादा कर लिया था। उसने माँ बाप को यकीन दिलाया कि अब उसके दिल में कोई मोहब्बत नहीं, बस उसे पढ़ने दिया जाए। उसने बाप से वादा किया कि वो कोई ऐसा कदम नहीं उठाएगी जिससे उनकी इज्जत पर हर्फ आए। यूं पाबंदियां नरम कर दी गईं और वो रात के सन्नाटे में घर से निकलने में कामयाब हो गई। कुछ फासले पर वो टैक्सी खड़ी थी जो उसने ऑनलाइन मंगवाई थी। कुछ ही देर में वो फ्रियर हॉल पहुंच गई। उसे यकीन था कि शायान पहले ही पहुंच चुका होगा। वो बेताबी से तयशुदा पॉइंट पर पहुंची, लेकिन वहां रात के अंधेरे और दरख्तों से टकराती हवा के सिवा कुछ नहीं था। शायान अब तक नहीं पहुंचा था। उसने बेचैनी से वक्त देखा। ट्रेन का वक्त होने वाला था। उसका फोन बन जा रहा था, जो कावेरी की उम्मीदों पर ओस गिराने जैसा था। वो खुद को तसल्लियां देती रही, भगवान से प्रार्थना करती रही, मगर वक्त गुजरता गया और वो नहीं आया। 2 घंटे बाद जब वो घर पहुंची तो सब जागे हुए और परेशान थे। उनके चेहरों से शिकस्त का शदीद एहसास झलक रहा था। उन्होंने समझ लिया था कि उनकी बेटी इज्जत नीलाम करके जा चुकी है। कवेरी, कहाँ थी तुम? उसके माँ बाप पुकार उठे। उसने बैग कंधे से उतारकर जमीन पर पटक दिया। उसका भाई उसे मारने के लिए आगे बढ़ा और चलाया। बताती क्यों नहीं बेहया? कहाँ गई थी? बोल, वरना मैं तेरा गला दबा दूंगा। जहां भी गई थी, मगर वापस आ गई हूं। इज्जत बच गई है आपकी। ये कहकर वो मरे हुए कदमों से कमरे की तरफ चली गई। मां ने बाप और भाई को हौसला रखने की तलकीन की। कमरे में जाकर वो सिसक उठी। उसे शक नहीं था कि शायान धोखा दे सकता है, मगर उसने ऐसा क्यों किया? ठीक कहती है अम्मा, मुसलमान लड़के धोखेबाज होते हैं, उसने सोचा। वो इस हकीकत को कभी ना जान सकी कि शायान तो उसके आने से 1 घंटा पहले ही वहां पहुंच चुका था। उसने छुपकर कवेरी की बेचैनी को देखा था, जिस पर उसने का अपना दिल 100 बार रोया था। आंसुओं का एक सैलाब था जिस पर उसने बन बांधा और अपने पैरों को ऐसी भारी जंजीरें पहनाई जिनका बोझ सिर्फ वही जानता था। दिल ने कितना ही कहा कि तेरी मोहब्बत सामने खड़ी है, हाथ बढ़ाकर उसे थाम और भाग जा, मगर उसने दिल को मुट्ठी में भींच लिया। वो कवेरी को तड़पता देखता रहा और आंसू बहाता रहा। फिर अपने वजूद की लाश घसीटकर घर तक ले आया। दरवाजा उसकी बहन ने खोला। शायान ने तड़पकर उसे सीने से लगा लिया। इकरा हैरान रह गई और भाई को रोता देखकर खुद भी ज़ारो कतार रोने लगी। शायान धीरे से कह रहा था, तुम्हें मेरे जुर्म की सजा नहीं मिलेगी मेरी बहन, नहीं मिलेगी। उस रात दुनिया में किसी को कोई फर्क नहीं पड़ा कि कैसे एक सच्ची मोहब्बत धोखे की तुहमत सहकर फना हो गई।